بسم اللہ الرحمن الرحیم الف با تا ثا جیم حا خا دال ذال را زا سین شین صاد ضاد طا ظا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا الف کا کوئی نقطہ نہیں ہوتا اور الف کو ہم لمبا بھی نہیں کرتے. نیکسٹ لیٹر ہے با. با کا ایک نقطہ ہوتا ہے اور نیچے ہوتا ہے اور با کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. با. نیکسٹ لیٹر ہے تا. تا کے دو نقطے ہوتے ہیں اوپر ہوتے ہیں اور تا کو بھی ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. تا. نیکسٹ لیٹر ہے سا. سا کے تین نقطے ہوتے ہیں اوپر ہوتے ہیں اور سا کو بھی ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. سا. نیکسٹ لیٹر ہے جیم. جیم کا ایک نقطہ ہوتا ہے اور درمیان میں ہوتا ہے اور جیم کو ہم تین الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. جیم. نیکسٹ لیٹر ہے ہا. ہا کو کوئی نقطہ نہیں ہوتا اور ہا کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. ہا. نیکسٹ لیٹر ہے خا. خا کا ایک نقطہ ہوتا ہے اوپر ہوتا ہے اور خا کو بھی ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. خا. نیکسٹ لیٹر ہے دال. دال کا کوئی نقطہ نہیں ہوتا اور دال کو ہم تین الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. دال. نیکسٹ لیٹر ہے ذال. ذال کا ایک نقطہ ہوتا ہے اوپر ہوتا ہے اور ذال کو ہم تین الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. ذال. نیکسٹ لیٹر ہے را. را کا کوئی نقطہ نہیں ہوتا اور را کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. را. نیکسٹ لیٹر ہے زا. زا کا ایک نقطہ ہوتا ہے اوپر ہوتا ہے اور زا کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. زا. نیکسٹ لیٹر ہے سین. سین کا کوئی نقطہ نہیں ہوتا اور سین کو ہم تین الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. سین. نیکسٹ لیٹر ہے شین. شین کے تین نقطے ہوتے ہیں اوپر ہوتے ہیں اور شین کو ہم تین الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. شین. نیکسٹ لیٹر ہے صاد. صاد کا کوئی نقطہ نہیں ہوتا اور صاد کو ہم تین الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. صاد. نیکسٹ لیٹر ہے ضاد. ضاد کا ایک نقطہ ہوتا ہے اوپر ہوتا ہے اور ضاد کو ہم تین الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. ضاد. نیکسٹ لیٹر ہے تو. تو کا کوئی نقطہ نہیں ہوتا اور تو کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. تو. نیکسٹ لیٹر ہے غا. غا کا ایک نقطہ ہوتا ہے اوپر ہوتا ہے اور غا کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں. غا.
नेक्स्ट लेटर है आइन। आइन का कोई नुक्ता नहीं होता और आइन को हम 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, आइन। नेक्स्ट लेटर है गॉइन। गॉइन का एक नुक्ता होता है, ऊपर होता है, और गॉइन को भी हम 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, गॉइन। नेक्स्ट लेटर है फा। फा का एक नुक्ता होता है, ऊपर होता है, और फा को भी हम 1 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, फा। नेक्स्ट लेटर है कॉफ। कॉफ के 2 नुक्ते होते हैं, ऊपर होते हैं, और कॉफ को भी हम 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, कॉफ। नेक्स्ट लेटर है काफ। काफ का कोई नुक्ता नहीं होता और काफ को भी हम 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, काफ। नेक्स्ट लेटर है लाम। लाम का कोई नुक्ता नहीं होता और लाम को भी हम 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, लाम। नेक्स्ट लेटर है मीम। मीम का भी कोई नुक्ता नहीं होता और मीम को भी हम 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, मीम। नेक्स्ट लेटर है नून। नून का एक नुक्ता होता है, दरमियान में होता है, और नून को भी हम 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, नून। नेक्स्ट लेटर है वाव। वाव का कोई नुक्ता नहीं होता और वाव को भी हम 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, वाव। नेक्स्ट लेटर है हा। हा का कोई नुक्ता नहीं होता और हा को हम 1 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, हा। हमजा। हमजा का कोई नुक्ता नहीं होता और हमजा को हम लंबा करके नहीं पढ़ते, हमजा। नेक्स्ट लेटर है या। या के 2 नुक्ते होते हैं, नीचे होते हैं, और या को हम 1 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं। और लास्ट लेटर भी या है। या के 2 नुक्ते होते हैं, नीचे होते हैं, और या को भी हम 1 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, या। मुहतरम सामईन, अगर आप या आपके बच्चे दुनिया के किसी भी मुल्क से ऑनलाइन कुरान मजीद पढ़ना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर कॉल करें। हमारा व्हाट्सएप नंबर है +92 342 8131 या इस नंबर पर राब्ता करें 0342 8131 या हमारे फेसबुक पेज या यूट्यूब चैनल पे लर्न कुरान विद हाफिज आतिफ सर्च करें और हमसे राब्ता करें, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड शेयर दिस वीडियो, और हमारे तमाम चैनल्स को फॉलो करें। जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। मज़ीद वीडियोस के लिए रेगुलर हमारे चैनल्स को फॉलो करते रहें।